निकलना चाह रहा है, और अगर दूसरा इलेक्शन लड़ रहा है तो इसलिए कि वो जेल से बचना चाहता है। अगर इस मुल्क में कोई सियासी जमात है जो इस मुल्क को बचा सकता है, जो इस वफाक को बचा सकता है, वो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। तालीम, सेहत और बिजली मुफ्त मिलेगी। सैलाब मुतासरीन को 30 लाख घर बनाकर देंगे। बिलावल भुट्टो ने 10 नुकाती मंशूर का ऐलान कर दिया। इत्तेहादी हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि 18 महीने इत्तेहादियों के साथ गुजरे, महंगाई और दहशत गर्दी रोकने में उनकी कोई दिलचस्पी नहीं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का इत्तेहादियों से राहें जुदा करने का ऐलान। बेनज़ीर भुट्टो के यौम शहादत पर गढ़ी खुदा बख्श में पीपल्स पार्टी का पावर शो। मुल्क भर से जियाले शरीक हुए। आसिफ जरदारी ने कहा कि अवाम के हक़ की हमेशा हिफाजत करेंगे। भुट्टो रेफरेंस की समाअत शुरू होने पर कह सकता हूँ कि कर्ज उतार दिया। मज़ीद कहा कि पाकिस्तान गरीब मुल्क नहीं है, इस्लामाबाद सबसे ज़्यादा गरीब है। मसला कराची, कोयटा, पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा नहीं बल्कि इस्लामाबाद में बैठे लोगों की सोच का है। पाकिस्तान गरीब मुल्क नहीं है। पाकिस्तान में सिर्फ इस्लामाबाद बहुत गरीब है। मसला इस्लामाबाद में बैठे हुए लोगों की सोच से है। उनकी सोच नहीं जाती, उनको नजर नहीं आता कि गरीब के साथ क्या हो रहा है, उनको नजर नहीं आ रहा कि भूखा कैसे सोता है। हमेशा भुट्टो साहब के मिशन को और बीबी साहबा की शमा को जलाए रखा। भुट्टो साहब के रेफरेंस के बाद कि तकरीबन हमने सारे कर्ज उतारे हैं। शाह महमूद कुरैशी अडयाला जेल से रिहा होते ही गिरफ्तार। साबिक वजीर खारजा को रावलपिंडी पुलिस ने अडयाला जेल के बाहर से हिरासत में ले लिया। गिरफ्तारी के लिए पुलिस की भारी नफरी अडयाला जेल पहुंची। पीटीआई रहनुमा को 9 मई के मुकदमात में गिरफ्तार किया गया। डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी ने नजरबंदी का हुक्म वापस ले लिया। बैरिस्टर गौहर कहते हैं शाह महमूद कुरैशी पीटीआई के अहम रुकन हैं, उनकी गिरफ्तारी को सुप्रीम कोर्ट को देखना चाहिए। शाह महमूद कुरैशी साहब के सिलसिले में मैंने अर्ज़ किया कि इलेक्शन कमीशन के सामने भी हम नोटिस आए और इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि आप एक दरख्वास्त हमें दे दें और हम इन पे इंशाअल्लाह ताला फ़ौरन कार्रवाई करेंगे। तो इलेक्शन कमीशन ने कहा तो है, लेकिन हम हाई कोर्ट भी जाएंगे और जो भी फोरम अवेलेबल को वहाँ होगा, लेकिन सबसे पहले इलेक्शन कमीशन को हम वो एप्लीकेशन दे देते कि ऐसा क्यों हुआ है। मैं शुक्रगुजार हूँ जनाब मखदूम फैसल साले हयात साहब का। आज ये सफ़र हमने इकट्ठे तय करने का जो यहाँ पर ऐलान किया है, नेक नीति और खुलूस दिल के साथ हम पाकिस्तान की खिदमत करने का अज़म लेकर हम चले हैं। नवाज शरीफ इंशाअल्लाह पाकिस्तान के चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनेंगे। में नून लीग को बड़ी विकेट मिल गई। फैसल साले हयात मुस्लिम लीग नून में शामिल। कहा चिन्योट को नून लीग का किला बनाएंगे। शहबाज शरीफ की फैसल साले हयात को मुबारकबाद, बोले सफ़र इकट्ठे तय करेंगे, इंतखाबी मुहिम में मेहनत करेंगे। नवाज शरीफ की क़यादत में नए सफ़र का आगाज़ होगा। नवाज शरीफ चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनकर अवाम की खिदमत जारी रखेंगे। इंतखाबी मैदान के लिए रिटर्निंग फील्डिंग सेट होने लगी। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का तीसरा रोज़। N127 पर बिलावल भुट्टो के कागजात पर एतराज़ दायर। सरगोदा में मरीम नवाज के कागजात पर भी एतराज़ लग गया। N122 पर बानी पीटीआई के कागजात सज़ा याफ्ता होने पर चैलेंज। PK45 पर मुश्ताक गनी के कागजात मुस्तरद। राजा रियाज, हमजा शहबाज, खालिद मकबूल, साद रफ़ीक, गुलाम बलोर, मंजूर वसान, जावेद हाशमी के फॉर्म दुरुस्त करार। जांच पड़ताल 30 दिसंबर तक जारी रहेगी। मुल्क में 92,500 से ज़ायद पोलिंग स्टेशन कायम होंगे। पोलिंग स्कीम 8 फरवरी से 15 रोज़ कबल जारी होगी। पोलिंग स्टेशन का हतमी ड्राफ्ट तैयार। पंजाब में 438 कौमी और सूबाई हलकों में 51,821 पोलिंग स्टेशन बनाने का फैसला। सिंध की मजमूई 191 नशस्तों के लिए 19,236 पोलिंग स्टेशन बनेंगे। बलूचिस्तान में 66 नशस्तों पर 5,015, खैबर पख्तूनख्वा की 160 सीटों पर 15,337 पोलिंग स्टेशन बनेंगे। इस्लामाबाद के 3 हलकों के लिए 990 पोलिंग स्टेशन कायम किए जाएंगे।
الیکشن کمیشن کا عام انتخابات کی نگرانی کے لیے کنٹرول روم قائم، کام کا باضابطہ آغاز کر دیا، انتخابات کے نتائج مکمل ہونے تک فعال رہے گا۔ جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق کنٹرول روم آر اوز، ڈی آر اوز سمیت تمام متعلقہ عملے اور اسٹیک ہولڈر سے رابطے رکھے گا۔ الیکشن کمیشن نے شکایات کے اندراج کے لیے ای میل، واٹس ایپ نمبر جاری کر دیے۔ سپریم کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کی توشہ خانہ کیس میں سزا معطلی کی اپیل چھٹیوں میں مقرر کرنے کی استدعا مسترد کر دی۔ قائم مقام چیف جسٹس سردار طارق نے ریمارکس دیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے فیصلہ سنایا۔ چھٹیوں میں 3 رکنی بینچ دستیاب نہیں، چھٹیوں کے بعد 3 رکنی بینچ کیس کو سنے گا۔ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے، سزا کے خلاف اپیل زیر التوا ہے، اگر بانی پی ٹی آئی کی درخواست مقرر بھی ہو جائے تو فائدہ نہیں ہوگا، اپیل زیر التوا ہو تو سزا معطل ہونے کی مثال نہیں ملتی۔ دفاعی میدان میں ایک اور سنگ میل، پاکستان کا فتح 2 میزائل ویپن سسٹم کا کامیاب تجربہ۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سسٹم جدید ترین ایوینکس نیویگیشن سے لیس ہے، 400 کلومیٹر تک انتہائی درستگی کے ساتھ اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ صدر، وزیر اعظم، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی اور چیف آف آرمی اسٹاف کی فوجیوں اور سائنسدانوں کو مبارکباد۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مندی کے بعد ٹاپ گیئر، مارکیٹ 1692 پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ 60,663 پوائنٹس پر بند، مارکیٹ حجم میں 2.86% کا اضافہ۔ ایف آئی اے اینٹی کرپشن سرکل اسلام آباد کی بڑی کارروائی، جعلی شناختی کارڈ بنانے میں ملوث گینگ کے 4 ملزمان گرفتار۔ ملزمان نادرہ میگا سینٹر اسلام آباد میں بطور ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر اور سینئر ایگزیکٹو تعینات رہے۔ 2019 اور 20 میں غیر ملکیوں کو شناختی کارڈ جاری کیے۔ ملزمان احساس پروگرام کے نام پر مزدور طبقے کا بائیو میٹرک لیتے اور فیملی ٹری میں افغان شہریوں کا اندراج کرتے تھے۔ کراچی میں سال نو پر اسلحے کی نمائش، ہوائی فائرنگ اور ڈبل سواری پر پابندی یقینی بنائی جائے۔ ڈی جی رینجرز سندھ کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ۔ ترجمان رینجرز کے مطابق قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ اجلاس میں عادی جرائم پیشہ افراد کے خلاف آپریشن تیز کرنے کا فیصلہ، داخلی و خارجی راستوں پر چیکنگ مزید سخت بنانے کی ہدایت۔ لاہور میں ون ویلرز اور سہولت کاروں کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم، نیو ایئر نائٹ سے قبل کارروائی ہوگی۔ سی ٹی او لاہور کے مطابق سال نو پر 90 مقامات پر ناکے لگائے جائیں گے، موٹر میکینک بھی جیل کی ہوائیں کھائے گا۔ سرگودھا میں کمسن بچیوں کے ساتھ زیادتی کے واقعات نہ تھم سکے، درندہ سخت شخص نے 8 سالہ بچی کو زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ فیکٹری ایریا پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ 8 سالہ دعا قرآن پڑھنے معلمہ کے پاس گئی تھی، استانی کے دیور نے زیادتی کا نشانہ بنایا، میڈیکل رپورٹ میں زیادتی ثابت۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔